बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, ये एक रूटीन है कि बार बार एक ही फ़िक्रा दोहराना पड़ता है जैसे भी व्लॉग शुरू करें कि आपका खाकसार तारिक अमीन और मेरा यूट्यूब चैनल तीसरी आंख ऑफिशियल। आज से 2 रोज़ कबल मैंने FBR के हवाले से एक व्लॉग किया था जिसमें मैंने बताया था कि नया चेयरमैन कौन होगा FBR का। राशिद लंगड़ियाल साहब का नाम मैंने दिया था और आपने देखा कि उससे अगले दिन शाम को तकरीबन 6-7 बजे वो नोटिफिकेशन हो चुका था। कल उन्होंने अपना चार्ज लिया है FBR में, लेकिन इसके साथ 2-3 डेवलपमेंट्स हुई हैं, वो भी मैं आपसे शेयर कर दूं। एक तो मेंबर कस्टम्स, वो ऑलरेडी उन्होंने छुट्टी अप्लाई कर दी हुई थी। जिस वक्त ये टवाना साहब ने LPR अप्लाई की थी तो उन्होंने भी छुट्टी अप्लाई कर दी थी अरशद जवाद साहब ने। अरशद जवाद के हवाले से मैं एक अर्ज करता चलूँ, दूसरे ऑफिसर्स के मैं नाम नहीं लेता होता जिनकी थोड़ी सी इंटेग्रिटी, ऑनेस्टी या प्रोफेशनलिज्म जो है वो क्वेश्चनेबल हो, उनके मैं नाम नहीं लिया करता। लेकिन जिस बंदे का ना अच्छी शोहरत का हामिल हो उसका मैं नाम ले लेता होता हूँ। तो अरशद जवाद बहुत अच्छे रेपुटेशन का ऑफिसर था, कराची में इस बंदे ने काम किया था। लेकिन आई डोंट नो कि क्या वजूहात थी कि उन्होंने भी 6 महीने की छुट्टी अप्लाई कर दी थी। इसके साथ ही कि हालांकि ये बड़ी अहम पोस्ट होती है और इस पे बहुत से लोगों का दिल होता है कि हम इस पोस्ट को एंजॉय करें, अवेल करें, तो उन्होंने कह दिया कि मैंने नहीं करना। इसके साथ कल जो मुझे इत्तलात मौसूल हुई हैं उसके मुताबिक मज़ीद अफसरान इन्हीं लेवल के गालबन, आई एम नॉट श्योर, अभी तस्दीक नहीं मैं कर सका, मेंबर कस्टम पॉलिसी जो है, मेंबर पॉलिसी, उसके हवाले से भी कुछ इस तरह की इत्तलात हैं। एक IR के मेंबर साहब हैं, उनके हवाले से भी यही इत्तलात हैं। इस तरह कुछ और ऑफिसर्स हैं जिनके हवाले से इत्तलात हैं कि वो लंबी लॉन्ग लीव पे जा रहे हैं। तो दोस्तों से जब इस बात की, उनसे रीज़न पूछा, तो उन्होंने कहा कि इस वक्त FBR में बड़ी बेयकीनी की कैफियत है। मैंने उनसे इस्तफसार किया कि भाई ये क्यों है। उन्होंने कहा कि यार एक तो रीज़न ये है कि जब से ये एडमन पूल बना है उस वजह से लोग बड़े परेशान हैं कि यार कोई पता नहीं किसका नाम एडमन पूल में चला जाए। तो वो कहते हैं कि इसलिए अहम पोस्टिंग से आप दूर ही रहें, चले कॉर्नर पे बैठे हुए हैं, कम से कम ये तो है कि वो बदनामी की एक चिट हमारे ऊपर नहीं लगेगी। दूसरा जो बात बता रहे हैं दोस्त, वो कह रहे हैं कि यार ये अब एक रूटीन चल पड़ी है कि ग्रेड 21 का ऑफिसर चेयरमैन FBR होता है, जबकि इसी FBR में ग्रेड 22 के ऑफिसर्स मेंबर की पोस्टों पे बैठे हुए हैं। हालांकि मेंबर की पोस्टें जो होती हैं वो ग्रेड 21 की होती हैं, तो उन्होंने जो भी अपनी कार्रवाई करनी होती है वो करके ग्रेड 21 के लोगों, ग्रेड 22 के लोगों को उसी पे लगाया हुआ है। तो ग्रेड 22 के जो ऑफिसर्स इस वक्त हैं, पिछले कॉलम में, पिछले अपने व्लॉग में भी मैंने उस तरफ इशारा किया था कि वो फिर रेशे दवानियाँ अपने अरूज पे होती हैं, और यही इस वक्त FBR में हो रहा है। नंबर ऑफ ऑफिसर्स ऑफ ग्रेड 22 दे आर देयर, और उनकी पोस्टिंग्स भी इस वक्त कोई अहम पोस्टिंग्स नहीं है, इसलिए वो रेशा दवानियाँ अपने अरूज पे हैं। और गालबन नए चेयरमैन साहब जो आए हैं उनके लिए भी ये खासा मुश्किल होगा। इसका हल क्या है? वज़ीर आज़म साहब पिछले मुतवातर पिछले एक हफ्ते से लगातार एक चीज़ कहे जा रहे हैं कि 2 सेक्टर्स FBR और पावर सेक्टर, इसमें बहुत तवज्जो की ज़रूरत है, इन पे इस्लाहात की ज़रूरत है, रिफॉर्म्स की ज़रूरत है, रीस्ट्रक्चरिंग की ज़रूरत है। लेकिन बात कहनी चाहिए, वज़ीर आज़म साहब आप ये देखें कि इनके मतलब फैसले करते हुए एक एहतियात ज़रूर करें।
کہ پروفیشنلزم کو دیکھیں. وہ کون سے آفیسرز ہیں جن کے بارے میں، جن کی شہرت، جن کی انٹیگریٹی یہ نہیں ہے کہ ان کا کسی سیاسی طرف جھکا ہوا ہے یا لگا ہوا ہے. آپ کے ایک فیصلہ آپ نے کر دیا چیئرمین ایف بی آر کا، اس پہ میں کوئی تبصرہ نہیں کرنا چاہتا، کوئی تجزیہ نہیں دینا چاہتا. ڈی ایم جی گروپ کے آفیسر ہیں، بالکل ٹھیک ہے، میں مانتا ہوں. آپ کہتے ہیں، میں مانتا ہوں، کیپیبل ہوں گے، اچھے فیصلے کریں گے. لیکن بات پھر وہی آ جاتی ہے کہ بیوروکریسی میں اس چیز کا بڑا عمل دخل ہوتا ہے گریڈوں کا. وہاں تو یہ حال ہوتا ہے، اسلام آباد کلب میں آپ جا کے دیکھ لیں، گریڈ 22 والے گریڈ 20 کے ساتھ نہیں بیٹھتے، ایون کہ وہ گریڈ 21 کے ساتھ بھی بیٹھنا پسند نہیں کرتے. لیکن جب آفس میں ایک گریڈ 21 کا بندہ چیئرمین بیٹھا ہوگا تو گریڈ 22 کے جو ان کے نیچے کام کر رہے ہیں وہ پھر کیسے کام کریں گے؟ تو ایک تو پہلو یہ دیکھنے والا ہے کہ آپ اس طرف دیکھیں. دوسرا میں آپ سے عرض کروں کہ آپ کے اسی ایف بی آر میں بار بار کہہ رہا ہوں، یہ جو انٹریگس چل رہی ہیں اوپر والے کیڈر میں، اس کا ایک اور حل بھی ہے. آپ ان سب کو فارغ کریں. بڑی منسٹری پڑی ہوئی ہیں جن میں آپ ان لوگوں کی کھپت کر سکتے ہیں. بار بار کہہ رہا ہوں، صرف نام نہیں لیتا کہ اس لیے یہ نہ ہو کہ وہ بیچارے بھی پھر انڈر ڈارک کلاؤڈز آ جائیں. بڑے پروفیشنل آفیسرز آپ کے پاس اس وقت موجود ہیں. یہ بڑے لوگ اگر کام کرنا نہیں چاہ رہے، چھٹیوں پہ جانا چاہ رہے ہیں تو ان کو چھٹی پہ جانے دیں. آپ کے جونیئر آفیسرز ہیں، آپ ان کو ان پوسٹوں پہ لے آئیں. کم از کم یہ ہے کہ 3 مہینے 6 مہینے کام کریں گے، اگلے 10 سال کے لیے وہ آفیسرز پھر ڈیولپ ہو جائے گی. ان کے یہ گروتھ جو ہے نا ایسی ان کی ہوگی ان 10 سالوں میں ان سیٹوں پہ کام کر کے کہ پھر یہ بحران جو آپ دیکھ رہے ہیں وہ منٹوں میں ایسے حل کریں گے. ایک تو ان کی اجارہ داری ختم کریں، یہ جو انٹریکس پہ چلے ہوئے ہیں، چھٹی دے دیو جی سی اے نال کام نہیں کرنا ہے، نہیں ہونا، وہ نہیں ہونا، فلانے نو ملو، ریٹ کر دیو فلانے دے طلب، یہ چیزیں چل رہی ہیں. تو دوسرا یہ جو آپ نے ایڈمن پول بنایا ہے اسے ختم کر دیں، کیونکہ اس ایڈمن پول کے ساتھ آپ کے دوسرے آفیسرز جو ہیں وہ بھی اس وقت انسیکیور ہو گئے ہیں. کسی کو کوئی پتہ نہیں ہے. کیوں کہ آپ کے جانے والے چیئرمین صاحب ایک ایسا بیج بو گئے ہیں اور ایک ایسی پھلچڑی چھوڑ گئے ہیں کہ جی ایجنسیاں رپورٹ کرتی ہیں کہ ان آفیسرز کو بدل دیں. اور یہی ایک ریزن ہے کہ جس دن سے سابقہ چیئرمین صاحب یہ بیان دے کے گئے ہیں اس دن سے آپ ایف بی آر کا ریکارڈ منگوا کے دیکھ لیں، گریڈ 21 کے لاتعداد آفیسرز، ایون کہ گریڈ 20 کے آفیسرز سوچ رہے ہیں کہ ہم لانگ لیو پہ چلے جائیں. تو اور صرف اتنی سی ہے، اس میں کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے. چیئرمین صاحب آپ نے لگا دی ہیں تو ان کے ساتھ اب ذرا مشاورت کر کے تو ریسٹرکچرنگ میں پروفیشنل اپروچ کے آدمی لے کے آئیں تاکہ اس ملک کی کچھ بہتری ہو سکے. ٹھیک ہے.